अस्सलाम वालेकुम नाजरीन और सामाइन। मुझे उम्मीद है आप जहां भी ये वीडियो देख रहे होंगे बखैर आफियत होंगे, ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे, खुश मिजाज होंगे और बड़े पुरसुकून होंगे। आप तमाम ही लोगों को मैं अपने चैनल वर्दा कलंदरी में खुश आमदीद कहती हूँ। आपकी चैनल अगर फॉलो अप कर रहे होंगे तो आपके इल्म में होगा कि हम बात करते हैं किताबों के बारे में, किताबों की कहानियों के बारे में, लिखारियों के बारे में और उन तमाम चीज़ों के बारे में जो पढ़कर हमें कुछ सीखने को मिलता है। इसी तरह आज मैं जिस किताब का तारुफ आप लोगों से कराना चाह रही हूँ वो किताब बड़ी कंफ्यूजिंग है। अब आप सोचेंगे ऐसा क्यों कह रही हूँ, पहले ही क्यों डरा रही हूँ, बताऊंगी। ये किताब इतनी मोटी है, इसे पढ़ते पढ़ते मुझे काफ़ी टाइम लगा। और मैं पहले ही बता दूं, अगर ये किसी कोर्स की किताब होती तो मैं क्या पाकिस्तान की आवाम में से 1% भी कोई इसे नहीं खोलता। मगर ये नॉवेल है और हमारे पास नॉवेल के चाहने वालों की कोई कमी नहीं है, तो हम इतनी मोटी क्या, इतनी मोटी इतनी मोटी इतनी मोटी किताब भी पढ़ लेंगे। बहरहाल इसका आखिरी पेज जो है उसका नंबर है 578। 578 पेजेस पे मुश्तमिल ये किताब जिसका नाम है अक्स। टाइटल पेज पे चेस बना हुआ है। इसका क्या किरदार है ये भी बताएंगे। वैसे तो कहता है नेवर जज अ बुक बाय इट्स कवर, लेकिन इसमें से बना हुआ है और आगे इसका जिक्र भी है तो मैं आपके इल्म में जरूर लाऊंगी। इसकी राइटर है उमैरा अहमद। ये किताब स्टार्ट होती है बहुत कैजुअल खूबसूरत अंदाज में। किताब के स्टार्ट में कज़न मैरिज के बारे में बात होती है। पूरी किताब में जो कंफ्यूजिंग बात रही ना, वो मुझे यही समझ नहीं आया कि फर्स्ट जनरेशन के बारे में बात है कि सेकंड जनरेशन के बारे में बात है। गोल मोल थी। आगे बहुत टाइम पीरियड जब आप 300-350 पेज अबव पढ़ लोगे फिर आपको समझ आएगा कि यार आपने जितनी भी कहानी पढ़ी थी वो किससे रिलेटेड थी। वो मैं आपको क्यों बताऊं, स्ट्रगल मैंने किया है, आप भी करें। बहरहाल कहानी बहुत दिल दहलाने वाली है। अगर आपका नरम दिल है, अगर आपका मेरी तरह थोड़ा सही दिल है कि आप बर्दाश्त कर लेते हैं, तो आप थोड़ा सा दिल को बढ़ा करके इसे बर्दाश्त कर लेंगे। इस कहानी में उमैरा अहमद जो है वो बहुत सारी चीज़ों के बारे में और ऐसे पहलू जो हमारे माशरे में जिन पे बात नहीं की जाती या जो हमारे मेंटल साइकिल को डिस्टर्ब करने की चीज़ें होती हैं या हमारी लापरवाहियाँ या हमारा अंधा भरोसा लोगों पर जो होता है उस बारे में बता रही हैं। और ये बहुत आखिर में जाके पता चलता है कि एक इंसान एट द एज ऑफ मतलब उनकी अडल्ट एज भी एक है, जबकि उनकी बच्ची है वो बहुत सोशली प्रेजेंटेबल इंसान है, बहुत अपने आप को जो है वो मैनेज करने वाला इंसान है, मुआशरे में एक अच्छा मुकाम रखने वाला इंसान है। उसका मेंटल सर्कल जो है वो किस तरह से डिस्टर्ब हो सकता है। और एक वक्त कहते हैं ना, जब एक वक्त को आपको शैतान आता है तो फिर कुछ समझ नहीं आता। ये उसकी जीती जागती मिसाल है। ये कहानी जो है वो दो क्लासेस के बीच की है। एक अपर क्लास है, एक मिडिल नहीं बल्कि लोअर क्लास आप ये कह लें। ये कहानी है मालिकों और नौकरों के बीच में। इस कहानी में डिफरेंट पहलू दिखाए गए हैं, मतलब बताए गए हैं। आपको पैसा दिखाया गया है, पैसे की अंधाधुन जो कहते हैं ना कि आप जिसके बाद बदले आप हर चीज़ खरीद सकते हैं, वो बताई गई है। इसमें आपको ये बताया गया कि मजलूम की आवाज़ को कैसे दबाया जा सकता है। इसमें आपको ये बताया गया कि इतने साल के ट्रॉमा से आपके दो तरह के फेजेस निकलते हैं। एक अच्छा फेज कि आपने उससे कैसे ग्रोन अप करना है, आपने उन चीज़ों से निकल के एक अच्छा इम्पैक्ट माशरे पे कैसे देना है, अपने आप को आपने एक अच्छा इंसान कैसे साबित करना है। और एक वो इम्पैक्ट कि जहाँ आपको सब कुछ मिल जाता है, जहाँ आपको हर आसाइश मिल जाए, सब कुछ मिल जाए, लेकिन एक जो बचपन का ट्रॉमा जिसको शायद हम बआसानी नज़रअंदाज कर देते हैं और जो कि हमारे माशरे के हर दूसरे बंदे का मसला है, उसे हम बहुत आसानी से इग्नोर कर देते हैं और आधे से ज़्यादा फसाद की जड़ ये ट्रॉमास होते हैं। ये कहानी है नूरुद्दीन की नवासी अक्स की। ये कहानी है उस लड़की की जिसकी जिंदगी से, जिसके बचपन ही में उसका बचपन छीन गया। ये कहानी है नसीब की उस खेल की जिससे खुदा ने उसी से मिलवा दिया जिससे वो बिछड़ी थी। ये कहानी है इंतहा के खूबसूरत, इंतहा के हसीन नौजवान की। ये कहानी है इंसाफ पसंदी की। ये कहानी है उसूल पसंदी की। ये कहानी है नूरुद्दीन की नवासी अक्स की। अक्स मुरादाबादी, जिसे
کا نانا نورالدین چڑیا کہتا ہے، چڑیا کی طرح نازک، چڑیا کی طرح آسمان میں اڑتی کھلکھلاتی اور بڑی نازک مزاج کی یہ لڑکی، یہ بچی اپنے بچپن ہی میں چائلڈ ابیوز کا شکار ہو جاتی ہے۔ چائلڈ ابیوز جب شاید اس کو اس بات کا مطلب، اس بات کا مقصد اور اس گھنونی رات کی گہرائی کا پتہ نہیں ہوتا، وہ رات جو اس کی زندگی کی سب سے سیاہ رات ہوتی ہے، وہ رات جو اس کی زندگی کے بدترین دنوں میں سے ایک ہوتی ہے، اور یہ وہ رات ہوتی ہے کہ جب سے اس کا اسٹرگل اور شروع ہو جاتا ہے۔ پیسے کے نشے میں دھت لوگ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے اس کی کہانی کو، اس کے قصے کو، اس کے وجود کو مٹا دیا، لیکن کہتے ہیں نا، جس کو اللہ رکھے اسے کون چکھے۔ عکس پر اللہ کا ایک خاص کرم یہ رہا کہ اس کو اتنی مشکلوں کے بعد خدا نے اس طرح مقام سے نوازا، اس طرح اسے جو ہے وہ ایک رتبہ ملا کہ جنہوں نے اسے اپنے پیروں تلے روندنا کا سوچ لیا تھا یا روند چکے تھے کہ ان کے برابر آ کے کھڑی ہو گئی۔ انہی کے خاندان کا ایک چشمہ چراغ جو اس سے بچپن میں بچھڑا تھا، اس سے مل چکا تھا، مگر مل کے بنا ملنا کسے کہتے ہیں وہ اس کہانی میں آپ پڑھیں گے۔ اس کہانی میں بڑے مزیدار ٹویسٹ ہے، بڑی اپ اینڈ ڈاؤنس والی کہانی۔ موسٹلی جو اس کا پارٹ میں نے پڑھا وہ سیڈ کی طرف گیا، اور اس کی میں گارنٹی نہیں لیتی کہ ناول پڑھتے پڑھتے آپ کی آنکھیں نم ہوں گی یا نہیں، میری تو ہو گئی تھی۔ بڑا ایک اٹیچمنٹ سی فیل ہوتی ہے۔ اس کہانی میں کئی کرداروں کو صحیح بتایا گیا ہے، اس کہانی میں کئی کرداروں کو ڈیفینڈ کیا گیا ہے، اور کئی کرداروں کی غلطیوں کو، معاشرے کی سراؤنڈنگ کے بارے میں کس طرح سے وہ ہم پر افیکٹ کرتی ہیں، اور کسی کی مینٹل سچویشن کس طرح آپ کی زندگی میں اور کس کس موقع پر اچھے والے انسان کو بھی ڈسٹرب کر دے، ہمیں نہیں پتا۔ تو آپ نے یہ کہانی ضرور پڑھنی ہے۔ اس کہانی میں عکس کی جو عادت میں سب سے بیسٹ مجھے عادت لگی نا، اس نے کہا، نانا میں کچھ نہیں بھولتی، نانا میں شطرنج کی کھلاڑی ہوں، میں ایک ایسا شطرنج بناؤں گی جو صرف رانی کے لیے ہوگا، جس میں سارا پاور رانی کے پاس ہوگا، جس کا سب کچھ رانی ہوگی۔ شطرنج سیکھنے کا مجھے خاصا شوق ہے، اور پاپا سے میری کافی ریکویسٹ ہوئی ہے اس بارے میں نے ان سے کی ہے، مگر وہ خاصے ضدی، انہوں نے اب تک تو مجھے سکھایا نہیں۔ لیٹس سی کہ میں کبھی عکس کی طرح چیس کھیل سکوں گی یا نہیں، لیکن میرے پاپا بھی یہی کہتے ہیں کہ میں شطرنج کا کھلاڑی ہوں۔ اب شطرنج کے کھلاڑی ہونے میں ایسی کیا خاص بات ہے، وہ تو جس دن میں سیکھ گئی کھیلنا اسی دن آپ سے پوچھوں گی۔ ویسے مجھے کھیل کھیلنا زیادہ پسند نہیں، کیونکہ ایک بار میں نے کہیں پڑھا تھا، آپ لوگوں کو بھی بتا سکتی ہوں، ہو سکتا ہے آپ کے کام ہے، کہ موبائل میں نیٹ ورک اور رشتوں میں جب بھروسہ ختم ہو جائے نا تو لوگ اکثر کھیل ہی کھیلتے۔ خیر، ایسے ہی کھیل کے جال میں بنی اور رچی گئی یہ کہانی ہے، آپ نے اس کو ضرور پڑھنا ہے۔ یہ کہانی ہے عکس مراد آبادی کی، جسے لکھا عمیرہ احمد نے۔ یہ ناول اس طرح کا کچھ شاہکار ہے، آپ کو آن لائن بھی مل جائے گا۔ ابھی اس کی جو کہانی ہے وہ بہت کچھ پڑھی ہے میں نے، تو آپ کو بالکل تھوڑا سا بتایا ہے، آپ نے خود پڑھنی ہے، اس کے بعد مجھے بتانا ہے کہ یہ کہانی آپ کو کیسی لگی۔ یہ کہانی ہے اس ناول کے مطابق اپنے ڈسٹرکٹ کی پہلی ڈی سی، ڈپٹی کمشنر عکس مراد آبادی۔ تو اسٹے ٹیون فار نیکسٹ ویڈیو۔ جب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ کسی اور کتاب کے تعارف اور کسی اور ویڈیو میں آپ سے پھر ہوگی ملاقات۔ اپنی دل کی باتوں کو لیے آپ کی میں منتظر رہوں گی۔ جب تک مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔